नाज़रीन, यमन के नॉन स्टॉप हमले इसराइल के ऊपर जारी हैं। द ओनली मिलिट्री पावर जो इसराइल के ऊपर अटैक कर रही है पूरी इस्लामिक वर्ल्ड में, वो इस वक्त यमन है। और जापान से खबर यह है कि जापान भी फलस्तीनी रियासत को रिकॉग्नाइज करने की तरफ जो है वो बढ़ रहा है। लेकिन जो एक बड़ी आप कहने के उनको रिलेक्टेंस आ रही है वो अमेरिका से आ रही है, क्योंकि अमेरिका जो है वो धमकियां लगा रहा है उन ममालिक को जो कि तस्लीम कर रहे हैं फलस्तीनी रियासत को। तो जापान डिपेंडेंट है अमेरिका के ऊपर बहुत ज्यादा, और अपनी सिक्योरिटी के हवाले से तो जापान थोड़ा सा रिलेक्टेंट है, लेकिन वहां पर फलस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के हवाले से आगाज हो गया है प्रोसेस का। नाज़रीन, हम मिडिल ईस्ट के अंदर एक बड़ा तूफान देख रहे हैं, एक ऐसा तूफान जिसकी कितनी डायमेंशंस होंगी, वो क्या कुछ तबाही लेकर आएगा, कुछ कहा नहीं जा सकता। वो अनइमेजिनेबल डिस्ट्रक्शन है दैट इज कमिंग रैपिडली टुवर्ड्स वो मिडिल ईस्ट। नाज़रीन, खबर यह है कि इजराइल गजा को ऑक्युपाई करने का ऐलान करने जा रहा है। ठीक है, गजा को ऑक्युपाई करने का ऐलान करने जा रहा है इजराइल, और ये 1, 2 या मैक्सिमम 3 दिनों के अंदर ये ऐलान हो सकता है। उसके बाद आप समझ सकते हैं कि फिर बाकी क्या रह जाएगा। और हम तो पहले से कह रहे हैं कि हम पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर जा चुके हैं, लेकिन ये अनाउंसमेंट तो फिर विजिबली और कैटेगोरिकली ये ऐलान होगा कि हम पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर जा चुके हैं। तो उसके बाद कुछ कहा नहीं जा सकता कि मिडिल ईस्ट में क्या होगा। अच्छा, इसी के साथ एक और अमल हो रहा है, और वो लेबनान के अंदर हो रहा है। लेबनान में बुलावा पक रहा है, और अब वो बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर आ गया है। और जब यहां पर इजराइल गजा पर ऑक्युपेशन का ऐलान करने जा रहा है, और उसमें ये मुतवक्का है कि हिजबुल्लाह फिर मैदान में आ सकती है, तो जो लेबनीज स्टेट है वो इजराइल और अमेरिका के प्रेशर के अंदर और कुछ मिडिल ईस्ट के ममालिक के प्रेशर के अंदर ये अनाउंस करने जा रही है कि हम हिजबुल्लाह से वेपन्स कन्फिस्केट करेंगे, अपने कब्जे में लेंगे, मतलब जबरदस्ती लेंगे, क्योंकि हिजबुल्लाह तो तैयार नहीं है किसी एग्रीमेंट के थ्रू। तो वो ये अनाउंस करने जा रहे हैं कि हम जबरदस्ती जब उनके वेपन जब लेंगे, और हिजबुल्लाह उसके जवाब में फिर तैयारी कर रही है, पॉपुलर मूवमेंट की तैयारी कर रही है, और बहुत सारी तैयारियां उनकी जानिब से की जा रही हैं। तो आप देखेंगे यहां पर गजा की ऑक्युपेशन का ऐलान, और साथ ही वो हिजबुल्लाह से वेपन्स लेने का ऐलान, ताकि हिजबुल्लाह जब इसराइल के ऊपर हमला ना कर दे। तो ये बड़ा खौफनाक टाइम, और हिजबुल्लाह किसी सूरत जब वो लेबनी स्टेट की इस मिसलीडिंग पॉलिसी, ये मिडिल ईस्ट के ममालिक की पता नहीं ज़हनों में क्या बैठा हुआ, ये मिसलीडिंग पॉलिसी ही है जो हमें इस जंग को इतना ड्रैग करके लेकर आई है। और इजराइल इतना दंदनाता फिर रहा है बेरहम भेड़िए की तरह, कि वो अब जेनोसाइड करने के बाद गजा पर ऑक्युपेशन करने का भी जब वो अलल ऐलान ये सारा कुछ करने जा रहा है, वेस्ट बैंक के अंदर उसका जुल्म, और लेबनान में उसकी मुसल्लत बमबारी, और शाम में, तो ये इन ममालिक की मिसलीडिंग पॉलिसी ही है जो हमें यहां तक लेकर आई है, और मजीद भी नुकसान की तरफ जब लेकर जा रही है। आलमी मंजरनामा भी भयानक तरीन ड्रामाई तब्दीलियों से इस वक्त भरा पड़ा है। नाज़रीन, खबर यह है कि रशिया ने अनाउंस कर दिया है कि जो नेटो के साथ और वेस्ट के साथ जो उनके मिसाइल रिस्ट्रिक्शंस के हवाले से जो अंडरस्टैंडिंग्स हैं, उससे उन्होंने विड्रॉ करने का ऐलान कर दिया है। और मेदवेदेव ने यह अनाउंस किया कुछ देर पहले कि यह धमकी लगाई है कि वो न्यूक्लियर मिसाइल जो है वो डिप्लॉय कर सकते हैं ड्यू टू नेटो की मुसलसल एक्सपेंशन, ड्यू टू नेटो जो तैयारी कर रहा है रशिया पर हमले करने की, और रशियन बॉर्डर्स के करीब होता चला जा रहा है। तो मेदवेदेव की जानिब से यह धमकी आई है कि हम फिर न्यूक्लियर जो मिसाइल्स हैं वो डिप्लॉय करने जा रहे हैं, और उस अंडरस्टैंडिंग से जिसमें मिसाइल रिस्ट्रिक्शंस की अंडरस्टैंडिंग्स हैं, उससे रशिया ने विड्रॉ करने का जो ऐलान कर दिया है। तो नेटो ने अगर अभी तक रशिया के ऊपर अटैक नहीं किया, या यूक्रेन में अभी तक उन्होंने अपनी फौजियां नहीं भेजी, तो वो इस वजह से नहीं भेजी कि रशिया एक न्यूक्लियर कंट्री है, ना सिर्फ न्यूक्लियर कंट्री है बल्कि दुनिया का सबसे ज्यादा न्यूक्लियर वेपन्स उनके पास हैं। तो ये सबसे बड़ी डेटरेंस रशिया की न्यूक्लियर ही है। डेफिनेटली उनकी बहुत सारी डेटरेंस है, एक बड़ी पावर है, लेकिन इस तनाजुर में सबसे बड़ी डेटरेंस है। तो इसलिए रशिया न्यूक्लियर ही को, यानी उसके पास जब कन्वेंशनली वो सारी चीजें कर चुका है, तो आखिरी चीज फिर वो न्यूक्लियर ही बच जाती है, और इसलिए वो न्यूक्लियर की तरफ जब बढ़ रहे हैं। और यूरोप जो है वो अपना भुरकस निकाल रहा है, इन जंगों से यूरोप अपना भुरकस निकाल रहा है। अब देखें 2 आलमी जंगें यूरोप ने लड़ी, तो भुरकस निकल गया इस तरह से कि वो पूरी जो अजीम इनकी सल्तनतें थी, कॉलोनी थी, वो खत्म हो गई। इतना बरतानिया भी कमजोर हो गया, फ्रांस भी कमजोर हो गया बाकी। तो अब ये जो इन्होंने यूक्रेन की जंग छड़ी है, और आगे बढ़कर मजीद रशिया से लंबी जंगों का इरादा रखते हैं, और बरतानिया जो है वो रशिया के ऊपर बरहरास्त हमला करने की तैयारी कर रहा है, कि उनकी नेवी के ऊपर, उनके बहरी जहाजों के ऊपर। तो ये यूरोप के इंटरेस्ट में नहीं है, लेकिन बहरहाल वहां पर ये जंग जो जारी है, और मजीद आगे इस हद तक फैलने जा रही है कि रशिया ने न्यूक्लियर वेपन डिप्लॉय करने का जो ऐलान कर दिया है। अच्छा, आगाज नाज़रीन अगर हम करें तो यमन ने हमला किया, और नॉन स्टॉप हमले यमन की जारी हैं। मिसाइल उन्होंने अटैक किया है, डिफरेंट इजरायली सिटीज के अंदर जो है वो सायरन्स बजे हैं, और सिटी सेटलमेंट्स के अंदर सायरन्स बजे हैं। बेन गोरियन एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया, हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल जो है इस्तेमाल किए गए, और यमन ये कह रहा है कि सक्सेसफुली अचीव्ड आवर ऑब्जेक्टिव्स, और मिलियंस ऑफ ज़ायनिस्ट्स जो है वो फ्ली टू शेल्टर्स हुए, हाल्टिंग एयरपोर्ट ऑपरेशन। तो रोज घंटियां बजा देता है यमन, और रोज उनकी फ्लाइट्स रुकती हैं, रोज मिलियंस ऑफ इजरायलीज जो है वो शेल्टर्स की तरफ जाते हैं। तो यमन देखें एक पुअर नेशन है, और वहां पर बच्चे उनको फूड नहीं मिल रहा, तो
यमन के ऊपर तो कोई जिम्मेदारी बनती नहीं थी कि वो इस जंग में किसी तरीके से जब वो शरीक हो। तो लेकिन बहरहाल अब यमन अपनी कैपेसिटी में रोजाना हाइपरसोनिक मिसाइल फायर करना ये कोई आसान काम नहीं है, तो वो रोजाना 2-4 और कुछ ड्रोन जो है वो वहां पर भेज रहे हैं। तो बाकियों को भी अपना किरदार अदा करना चाहिए। या ट्रंप की मुदाखलत से कैसा अमल होगा जो सीज़फायर की तरफ लेकर जाएगा, या फिर एक बड़ा मिलिट्री एक्शन जो कि अभी तक अरबों से मुतवक्के नहीं है। जापान जो है वहां पर डिबेट शुरू हो गई है कि फलस्तीन को हमें भी रिकॉग्नाइज कर लेना चाहिए, क्योंकि G7 के जो बड़े ममालिक है वो तो तस्लीम कर चुके हैं, पीछे जापान रह गया है। अमेरिका तो है ही है ना भाई, कनाडा ने कर लिया, ऑस्ट्रेलिया करने जा रहा है, उसने भी अनाउंस कर दिया, बर्तानिया ने कर दिया, फ्रांस ने कर दिया, जर्मनी ने अनाउंस कर दिया, तो जापान और अमेरिका रह गए। तो अमेरिका तो वैसे उसका मामला इजराइल के साथ है, तो जापान इकलौता रह गया। अब जापान जो है वो तस्लीम करने का इरादा रखता है, डिबेट वहां पर शुरू हो गई है, लेकिन जापान थोड़ा सा रिलक्टेंट है ड्यू टू अमेरिका। जापान रिलक्टेंट टू रिकॉग्नाइज पैलेस्टीनियन स्टेटहुड। Japanese government is showing reluctance to recognize Palestine out of the consideration of the United States, a key backer of Israel. अमेरिका की वजह से देखिए ये जो अमेरिकन एम्पायर का नाज़रीन डिक्लाइन है, ये तमाम चीजें बदल के रख देगा। ये फलस्तीन का तनाज़ा, दुनिया में तमाम तनाज़ात, ये सारा कुछ जो है वो बदल के रख देगा। अब आप देखिए ये जो तिजारती डील्स हुई हैं जो कि लाइक है इंपीरियल डील्स है अपनी, जैसे कॉलोनी से यानी होता है ना कि बरतानिया जब वो बरसगीर पर काबिज है तो यहां से वसाइल भी लूटे जा रहे हैं, यहां पर टैक्स भी जा रहा है, ठीक है ना। तो ये उसी तरह की डील्स हैं कि उनकी जो सारी मेहनत है, उनकी जो सारी क्रीम है वो निचोड़ ली जाएगी, ठीक है ना, और एक झटके में वो हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स ले जाएंगे। तो ये लाइक कॉलोनीज है। तो जापान और साउथ कोरिया क्यों मजबूर हुए ऐसी डील्स करने पर? तो उसकी बुनियादी वजह यह है कि वो कहते हैं जी चाइना से आपको थ्रेट है, नॉर्थ कोरिया से आपको थ्रेट है, इसलिए अमेरिका की फौज का वहां पर होना बहुत जरूरी है। तो अब इन तिजारती डील्स के बाद खास तौर पर ये ममालिक, इनमें ये डिबेट शुरू हो गई है कि हम चाइना से दोस्ती क्यों ना कर लें। भाई ये जो थ्रेट है, जिसको कहा जाता है कि थ्रेट है, ये थ्रेट तो अमेरिका का बनाया हुआ ना, और बड़ी दिलचस्प हिस्ट्री है। चाइना ने इस रीजन में कभी किसी मुल्क पर अटैक नहीं किया, यानी जिन मुल्कों के बारे में कहा जाता है कोरिया या जापान के आपको खतरा है, या फिलिपाइन, तीन ही मुल्क है ना, इन मुल्कों के ऊपर चाइना ने कभी अटैक किया ही नहीं है। और हिस्ट्री यह है कि उल्टा जापान ने कॉलोनाइज किया है चाइना को, चाइना ने कभी इन मुल्कों के ऊपर अटैक नहीं किया है। तो ये तो एक फेक थ्रेट है अपने वेपन्स बेचने का, अपनी फौज वहां पर रखने का और उनको अपने काबू में करने का। तो अब वहां पर इन डील्स के बाद ये सोच तेजी के साथ परवान चढ़ रही है कि चाइना के साथ दोस्ती क्यों ना कर ले। अभी साउथ कोरिया के जो प्रेसिडेंट आए हैं उन्होंने क्या किया है कि जो साउथ और नॉर्थ कोरिया का बॉर्डर है वहां पर लाउड स्पीकर्स रखे हुए हैं, वो एक दूसरे के खिलाफ जनाब वहां पर एक दूसरे को तंग करते रहते हैं। उन लाउड स्पीकर जब हटाने का ऑर्डर जारी किया है साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट ने, तो वो टेंशन को जरा ईज कर रहे हैं, और साउथ कोरिया के प्रेसिडेंट ने चाइना के प्रेसिडेंट को जो है वो कॉल भी किया है। और साउथ कोरिया जो है वो लार्जेस्ट जो एक्सपोर्ट करता है वो अमेरिका को नहीं करता है, वो चाइना को करता है। लार्जेस्ट एक्सपोर्ट वो चाइना को करता है, यूनाइटेड स्टेट्स दूसरे नंबर पर है। तो वो कह रहे हैं हम चाइना से दोस्ती क्यों ना कर लें। और यही चीज आप यहां पर गल्फ में अप्लाई करें। गल्फ को जी खतरा है, किससे खतरा है जी? ईरान से खतरा है, इसलिए आपने थर्ड मिसाइल खरीदने, इसलिए अमेरिकन फौज वहां पर रहेगी, इसलिए अमेरिकन बेसेस वहां पर जरूरी हैं, क्योंकि जी आपको ईरान से खतरा है। और आप यहां पर यह चीज नोट करें कि वो ईरान के साथ मामलात को बेहतर नहीं करना चाहते हैं। अमेरिका ईरान के साथ मामलात को बेहतर करने के लिए तैयार नहीं है। क्यों? क्योंकि मामलात बेहतर हो जाएंगे पर खतरा, भाई जब आप दोस्ती कर लेंगे ईरान से तो फिर आप कैसे कहेंगे कि ईरान से खतरा है? तो उसको एक मुसलसल विलन बनाकर रखना है कि देखें ये तो कोऑपरेट नहीं करता, ये तो बड़ा जिद्दी है, ये तो बड़ा हट धर्म है, इसका मकसद ही जंगे फैलाना है। तो ये फार्मूला इनका मिडिल ईस्ट में है, यही फार्मूला वहां पैसिफिक में है, और पैसिफिक वाले इन डील्स के बाद ये सोच रहे हैं। तो ये अमेरिकन एम्पायर ने बेसिकली, इसमें चाइना का नुकसान नहीं हुआ है, चाइना को इसमें फायदा हुआ है। जो यूरोपीय यूनियन के साथ जो ट्रम्प ने किया है, जो कनाडा के साथ किया है, जो साउथ कोरिया जापान के साथ किया है, इससे चाइना को जो है वो फायदा हुआ है, क्योंकि ये सारे ममालिक ने मिलकर चाइना के खिलाफ जंग करनी थी। तो अब वो अमेरिका ने अपने आपको बहरहाल किसी तरह जो आइसोलेट कर लिया। तो ये जो अमेरिकन एम्पायर है असल में यही वो बुनियादी चीज है जो फलस्तीन में मामला हल नहीं हो रहा, जो बाकी क्राइसिस आपको दुनिया में नजर आते हैं, तो दैट ऑल आर बैक्ड बाय यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अच्छा जी जनाब अली, इसी दरमियान फलस्तीनी रेजिस्टेंस ने लार्ज स्केल अटैक्स किए हैं। पैलेस्टीनियन रेजिस्टेंस डिस्ट्रॉयज इजरायली मिलिट्री व्हीकल्स अक्रॉस द गाजा स्ट्रिप। बहुत सारे उन्होंने व्हीकल्स है वो तबाह की हैं, और उन्होंने स्टेटमेंट जारी की है कि तुम्हारी जो व्हीकल्स हैं वो यहां पर रियून्स बन चुकी हैं, हमने तबाह बर्बाद कर दिया है। और जो गैडियन चैरिट्स इन्होंने ऑपरेशन शुरू किया हुआ है मार्च से, जिसको अब ये एंड करने का ऐलान कर रहे हैं, जिसका मकसद ये था कि फुली ऑक्यूपाई करना है गाजा को और रेजिस्टेंस को डिसमेंटल करना है एंड फोर्सिबली डिस्प्लेस करना है पॉपुलेशन को, और उसमें अभी तक तो ये नाकाम हो चुके हैं। और अमेरिका में बड़े मुजाहरे हो रहे हैं, ट्रंप के जो होटल्स हैं उसके बाहर मुजाहरे हो रहे हैं, और 40 लोगों को वहां से जो गिरफ्तार कर लिया गया है प्रोटेस्ट अगेंस्ट गाजा वॉर एट ट्रंप होटल इन न्यूयॉर्क। और न्यूयॉर्क टाइम ने एक आर्टिकल लिखा है, द अमेरिका वी न्यू इज स्लिपिंग अवे।
وہ امریکہ جس کو ہم جانتے تھے جہاں پر فریڈم آف سپیچ ہے, جہاں پر فریڈم آف ایکسپریشن ہے, گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز آزاد ہیں, تو وہ ایک جو پورا سٹرکچر تھا جس امریکہ کو ہم جانتے تھے, نیو یارک ٹائم یہ لکھ رہا ہے کہ دیٹ از سلیپنگ اوے. تو بہرحال اندرونی اور بیرونی امریکن امپائر کے حوالے سے بڑی تبدیلیاں آ رہی ہیں. ابھی جو ایک بڑا واقعہ وہاں پر ہوا ہے کہ جو ان کی بیورو آف لیبر اسٹیٹسٹکس ہے اس نے اعداد و شمار جاری کیے ہیں جس میں ٹرمپ جو کلیم کر رہا تھا کہ میں نے اتنی جابز کریٹ کر دی ہیں اور جو ایگریمنٹس ہو رہے ہیں اس سے اتنی جابز کریٹ ہوں گی, تو اس انسٹیٹیوشن کے ہیڈ نے جو رپورٹ جاری کی اس کے مطابق وہ اتنی نہیں تھی جتنی ٹرمپ کلیم کر رہا تھا, یعنی ٹرمپ اس میں ایکسپوز ہوا تو اس کے ہیڈ کو جو ہے وہ فارغ کر دیا گیا. تو یہ والی صورتحال یعنی امریکہ میں اس سے پہلے کبھی بھی نہیں ہوئی اس طرح سے وہاں پر انسٹیٹیوشنز آزاد ہوتے ہیں وہ جو بھی اپنی رپورٹ جاری کرتے ہیں. تو نیو یارک ٹائم جو ہے وہ اس طرح سے رپورٹ کر رہا ہے. ایک تو عالمی سطح پر تبدیلیاں آ رہی ہیں. دیکھیں جب یہ امپائرز قائم ہو جاتی ہے نا تو ان کو گرانا کوئی آسان کام نہیں ہوتا, اور امریکن امپائر کا جو گرنے کا عمل ہے وہ آپ سمجھ لیں شروع ہو چکا ہے پچھلے 20-25 سال سے, جب وہ افغانستان پر حملہ کیا, اور سب سے بڑی غلطی جب عراق کے اوپر انہوں نے حملہ کیا ہے تو وہ وہاں سے ڈسٹرکشن کا آغاز ہو چکا تھا. یہی تو وہ ٹائم ہے جب چائنا جب وہ رائز کرنا شروع کیا ہے, تو جب یہ جنگیں چھیڑ رہے تھے اور یہ سمجھ رہے تھے کہ یونیپولر ورلڈ بن چکی ہے, اینڈ آف ہسٹری ہو چکا ہے, تبھی تو یہ تبدیلی آنا شروع ہوئی. تو وہ امپائر جو ہے یعنی عراق کی وار کا اس میں کردار ہے, شام میں, لیبیا میں, اور کتنی بھیانک ہسٹری ہے. اب بتائیں کہ معمر قذافی, کبھی اس کے اوپر ہم تفصیلی ہسٹری کے حوالے سے بھی چیزیں کیا کریں گے, اس پر بھی ویڈیوز بنائیں گے. معمر قذافی جو ہے وہ استعفیٰ دینے پر تیار ہو گئے تھے. دیکھیں یہ ہسٹری نا, اب آپ ذرا دیکھیں آج ہمارے سامنے چیزیں ہو رہی ہیں پھر بھی کتنی ڈسٹارٹڈ ہیں. وہ کہتے ہیں جینوسائیڈ ہو ہی نہیں رہی, وہ کہتے ہیں سٹارویشن ہو ہی نہیں رہی. تو انہوں نے جو ہسٹری لکھنی ہے یہی لکھتے آئے ہیں, کتنا کچھ انہوں نے غلط بتایا. معمر قذافی جو ہے وہ استعفیٰ دینے پر ایگری ہو گئے تھے, لیکن امریکہ نے استعفیٰ قبول نہیں کیا, بیکاز امریکہ وانٹڈ ٹو کل معمر قذافی. ٹھیک ہے نا, وہ اس کو مارنا چاہتے تھے تاکہ اس کی جو سوورن ویلتھ ہے اس کے اوپر قبضہ کیا جا سکے, اس کے ریسورسز کے اوپر قبضہ کیا جا سکے. اور معمر قذافی جو ہیں وہ یورپی یونین کی طرح افریقہ کے ملکوں کو اس طرح اکٹھا کرنا چاہتے تھے اور کرنسی اپنی جو ہے وہ لانا چاہتے تھے, تو اس کا استعفیٰ بھی انہوں نے قبول نہیں کیا. خیر یہ بڑی تلخ جو وہ تاریخ ہے. تو اب ناظرین یہاں پر خبر یہ ہے کہ اسرائیل اناؤنس کرنے جا رہا ہے غزہ کی آکوپیشن. ٹھیک ہے نا, غزہ کی آکوپیشن جو ہے ہم جانتے ہیں فرام دا ڈے فرسٹ یہ الٹیمیٹ ان کا گول ہے, لیکن اسرائیل کے مطابق, رپورٹس کے مطابق, اسرائیلی میڈیا کے رپورٹس کے مطابق اسرائیلی جو انتخاب سنٹولہ ہے وہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ وقت آ چکا ہے کہ اب وہ اس کو ایگزیکیوٹ کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں یہ غزہ میں ڈسٹرکشن پھیلانا, یہ ہیلتھ سسٹم کو کولیپس کرنا, یہ ایڈ بند کرنا, غزہ کو ان لیویبل بنانا, دیٹ آل جو ہے نا وہ سسٹمیٹک ایک پیٹرن ہے غزہ پر الٹیمیٹلی آکوپیشن کا. لیکن اب وہ مومنٹ آ چکا ہے اکارڈنگ ٹو اسرائیلی میڈیا کہ اسرائیل اناؤنس کرنے جا رہے ہیں. اچھا اگر وہ غزہ پر آکوپیشن اناؤنس نہیں کرتے تو پھر جو دوسرا آپشن ہے وہ یہ ہے کہ جو 3 بڑے ایریاز ہیں جہاں پر ٹینٹس لگے ہوئے ہیں ان کو ٹوٹل بلاک جو ہے وہ کر لیا جائے. تو ان دونوں میں سے ایک چیز ہے وہ ہو سکتی ہے, لیکن الٹیمیٹ گول غزہ کا آکوپیشن ہے وہ 2 دنوں میں اناؤنس بھی ہو سکتا ہے, لیکن ٹوٹل بلاکر بھی سم کائنڈ آف پارشل آکوپیشن آف غزہ ہوگی. فل آکوپیشن آف غزہ آن ٹیبل ڈسپائٹ ملٹریز اپوزیشن. اب یہ جو ملٹری کی اپوزیشن ہے نا یہ وہ ہے کہ یعنی کہ ہمیں فی الحال بلاکڈ کرنا چاہیے, فی الحال ٹوٹل آکوپائی نہیں کرنا چاہیے کیونکہ فوج جو وہ بہت زیادہ ایگزاسٹڈ ہے. بین گور چیف آف اسٹاف مسٹ کلیئرلی اسٹیٹ that he will fully comply with the orders of the political level even if it is decided to occupy Gaza Strip. تو اسرائیلی میڈیا نے سنڈے کو یہ رپورٹ کیا تھا کہ اس ویک جو اب شروع ہے کہ ایک اسٹریٹجک فیصلہ اسرائیل کرنے جا رہا ہے that will change the face of the war. تو that is the Gaza occupation. اور مجھے نہیں پتا کہ اس کے بعد جو ہے وہ کیا ہوگا. اور یو کے کے حوالے سے آج ایک نئی رپورٹ سامنے آئی. یو کے جو ہے وہ ڈیلی بیسس کے اوپر غزہ میں اسپائی فلائٹس جو ہے وہ بھیجتا رہا اسرائیل کی مدد کرنے کے لیے. ریویلڈ غزہ اسپائی فلائٹس فرام یو کے بیس آن سائپرس secretly shift plane leased by the company with billions in US military contracts. تو برطانیہ نے روز وہاں پر جہاز بھیجے ہیں. تو کرمنل گینگز غزہ میں انہوں نے بھیجے, داعش بھیجی, سول وار کروانے کی کوشش کی. امریکہ برطانیہ کی براہ راست جو مشینری آئی, یعنی جیسے برطانیہ براہ راست اپنی فلائٹس بھیجتا رہا ہے اور امریکہ براہ راست انوالو رہا ہے. تو اسرائیل, امریکہ اور برطانیہ تو ڈائریکٹلی انوالو رہے ہیں, جرمنی بھی ڈائریکٹلی جب انوالو رہا ہے. تو یہ صرف جب اسرائیل نے جنگ نہیں لڑی ہے اور اس میں سارا ویسٹ جو ہے وہ شامل تھا. کرمنل گینگز انہوں نے غزہ میں بھیجے ہیں, کوئی کسر انہوں نے چھوڑی ہے. ساتھ ہی جو لیبنان کا علاوہ ہے وہ پک کر جو ہے وہ بالکل خوفناک سطح کے پر آ گیا. اور اس کا نتیجہ یہی نکلنا تھا کیونکہ جو پوائنٹ ہے وہ اس میں الٹیمیٹلی تصادم ہونا ہے. یعنی لیبنان اسٹیٹ اسرائیل اور امریکہ کے پریشر میں اور کچھ مڈل ایسٹ کے مالک کے پریشر میں اس بات کے اوپر اڑی ہوئی ہے کہ نہیں حزب اللہ ہتھیار ڈالے گی, اور حزب اللہ اس کے لیے تیار ہے لیکن اس سینیریو میں تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں ہم بعد میں بات کریں گے, فی الحال غزہ میں سیزفائر ہو جائے, باقی مڈل ایسٹ میں معاملات طے ہو جائیں, سیریا کس رخ جاتا ہے یہ ہمیں پتہ چل جائے, اس کے بعد ہم لیبنان اسٹیٹ کے ساتھ بات چیت کریں گے اور معاملات کو آگے بڑھائیں گے. لیکن یہ اتنا مشکوک ہے, یہ اتنا
عجب فیصلہ ہے کہ دوران جنگ آپ کہنے کے ہتھیار ڈال دیں. یہ کون سے لوگ ہیں اور یہ کون سی گورنمنٹ ہے اور یہ کون سی پالیسی ہے لیبنان کی حفاظت کرنے کی؟ تو وہ یہاں پر جارڈن اور ایجپٹ کا ماڈل پیش کرتے ہیں کہ دیکھیں جب جارڈن اور ایجپٹ سے اسرائیل کو خطرہ نہیں ہے تو وہاں پر وہ حملہ نہیں کرتے. اور بھائی جارڈن اور ایجپٹ کی سٹوری کچھ اور ہے, اور اس کو ہر سال جب امریکہ ملٹری ایڈ دیتا ہے, ٹھیک ہے نا, یہ بس ایک اسرائیل کے جواز بنائے ہوئے ہیں, وہ ہر چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے کہیں پر کوئی جواز بناتا ہے, کہیں پر کوئی جواز. تو آپ ذرا دیکھیے, سیکورٹی میئرز proceed the session to review Hezbollah's weapons following night time marches by the party supporters. تو حزب اللہ جو ہے وہ پاپولر موومنٹس کی تیاری کر رہی ہے, بڑے مظاہرے اور بڑے مارچز, اور حزب اللہ نے کہا کہ کس صورت ہم ہتھیار نہیں ڈالیں گے. اور جو لیبنی اسٹیٹ ہے وہ زبردستی ہتھیاروں کو کنفسکیٹ کرنے کا فیصلہ ڈکلیئر کرنے جا رہی ہے, اور ساتھ جو سیکورٹی میئرز ہے لیبنی اسٹیٹ جو نا وہ معاملات لیبنن کو ایک غلط ڈائریکشن میں دھکیل رہی ہے, ایک کیوس کی طرف دھکیل رہی ہے. تو یہ لیبنی اسٹیٹ کو سوٹ نہیں کرتا. اور جیسے میں نے انٹروڈکشن میں بتایا کہ یہ وہی فضول پالیسی ہے جو یہاں تک لے کر آئی ہے کہ آپ کے خطے میں جینوسائیڈ ہو رہی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہمارے تو وہی ابراہم اکارڈ ہو گئے ہیں, ہم تو اسی کے مطابق چلیں گے. وہ اسرائیل جب وہ سیریا پر حملہ کر رہا ہے اور الشرا کہہ رہا ہے نہیں ہم اسرائیل تو ہمارا دوست ہے. او بھائی یہ پتہ نہیں کون سے لوگ ہیں, یہ کون سی پالیسی ہے کہ آپ کے ملک کے اوپر حملہ ہو رہا ہے اور کہہ نہیں وہ تو ہمارا دوست ہے. تو دیکھیں نا ابراہم اکارڈ آپ نے کیے, تو اس سینیریو میں جب کہ خطے میں جینوسائیڈ ہو رہی ہے اور اس جینوسائیڈ سے پوری دنیا میں غصہ ہے, تو آپ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. بھائی جینوسائیڈ میں آپ کیسے خاموش بیٹھ سکتے ہیں؟ تو آپ کی خاموشی کیا معاملات کو حل کر سکی ہے؟ کیا مڈل ایسٹ کو محفوظ بنا سکی ہے؟ کیا مستقبل کی جنگوں کا خطرہ ٹال سکی ہے؟ کیا اسرائیل کو ریسٹرکٹ کر سکی ہے؟ نہیں, اسرائیل اور دندناتا پھر رہا ہے. اور یہ جو غزہ کی آکوپیشن ہے نا, دیکھیے وہ کیا کرتے ہیں, وہ ایک کریزی اور کروول آئیڈیا جو ہے وہ فلوٹ کرتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے. پوری دنیا کہتی ہے یہ کیسے ہوگا, یہ نہیں ہونے دیں گے. تو وہ دنیا کا ریئیکشن چیک کرتے ہیں, وہ ریئیکشن کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ سینکشنز اور ملٹری ایکشن, جب سینکشن لگیں گی اور کوئی ملک حملہ کرے گا تو وہ اس کو اصل ریئیکشن کاؤنٹ کرتے ہیں, دنیا کے مظاہروں کو وہ اصل ریئیکشن کاؤنٹ نہیں کرتے ہیں, اور گورنمنٹس کے بیانات کو بھی وہ اصل ریئیکشن کاؤنٹ نہیں کرتے ہیں, کیونکہ یہی گورنمنٹس تو پیچھے سے ان کی سپورٹ کر رہی ہے اسرائیل کی. تو کیا کوئی ملٹری ایکشن کا اس وقت چانس موجود ہے؟ مصر, جارڈن, سعودی عربیہ کسی سے موجود نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور سینکشنز تو ابھی تک لگے نہیں ہیں. تو اس لیے وہ پچھلے کئی مہینوں سے بار بار کہتے ہیں غزہ پر آکوپائی کریں گے, تو وہ دراصل جو ہے وہ ٹیسٹ کر رہے ہیں, چیک کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹ دنیا کا کیا ریئیکشن ہوگا. مجھے بالکل اچھی طریقے سے یاد ہے جب پہلا ہاسپٹل غزہ میں اٹیک ہوا تھا تو جو دنیا کا بہت زیادہ ریئیکشن آیا تھا, اور پھر اسرائیل نے کہا کہ یہ تو غلطی سے ہوا, یہ تو حماس کا جو ویپن ہے, حماس کا جو میزائل ہے وہ مس فائر ہوا, یہ ہم نے تو اٹیک کیا ہی نہیں ہے. تو کیا ہوا, انہوں نے 36 کے 36 ہاسپٹل غزہ میں تباہ کیے. تو وہ ایسے ہی یہ ان کا پیٹرن ہے, ایک کروول آئیڈیا فلوٹ کرنا, اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر دنیا کا ریئیکشن کیلکولیٹ کر کے, لوگ کرٹیسائز کرتے ہیں, مظاہرے ہوتے ہیں, بس وہ اس کو کسی کھاتے میں نہیں ڈالتے. ان کے مطابق سینکشنز اور ملٹری ایکشن اگر کوئی ملک کرتا ہے تو وہی ایک ایسی چیز ہوگی جو اسرائیل کو دوبارہ سوچنے پر مجبور کرے گی. عالمی منظرنامہ بھی اسی طرح کا ہے جیسے مڈل ایسٹ ہے, اور یوکرین کی جنگ ایک فلیش پوائنٹ ہے عالمی جنگ کا, ہم ہمیشہ سے بات کرتے رہے. رشیا نے وارن کیا ہے کہ فردر سٹیپس آفٹر ماسکو وڈراز فرام میزل مورٹریم. یہ جو ایک انڈرسٹینڈنگ تھی کہ میزل کی ریسٹرکشنز کے حوالے سے اس سے رشیا نکل گیا ہے, اور کہہ رہے ہیں کہ ہم فردر سٹیپس بھی لیں گے. رشیاز میدویدیو ایشوز وارننگ ایز ماسکو سے ناٹ باؤنڈ بائی میزل ٹریٹی. اب ہم میزل ٹریٹی کے باؤنڈ نہیں ہے کیونکہ نیٹو نے اور امریکہ نے ویسٹ نے اپنے معاہدے پورے نہیں کیے. ایکسپیکٹ فردر سٹیپس اینڈ آفٹر ڈیسیژن ٹو لفٹ دا بین آن ڈپلائنگ میڈیم اینڈ شارٹ رینج میزلز. میڈیم اور شارٹ رینج نیوکلیر میزل جو ہیں, یہ آپ دیکھیے الجزیرہ, ڈپلائمنٹ آف شارٹ اینڈ میڈیم رینج نیوکلیر میزلز, رشین فارن منسٹری. نیوکلیر میزل وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ڈپلائی کر سکتے ہیں, اس کی طرف جب وہ معاملہ جا رہا ہے. ریسٹرکشنز انہوں نے ختم کر دی ہیں, تو وہ یا ڈپلائی کر چکے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں, یہ وہاں پر صورتحال, یعنی وہ آگے سے آگے بڑھ رہی ہے. تو معاملہ کافی خطرناک ہے, اور میرا نہیں خیال کہ امریکہ میں کوئی ایسی بڑی تبدیلی ابھی آئی ہے کہ پالیسی شفٹ آئے, اور نہ ہی اسرائیل میں کوئی ایسی بڑی تبدیلی اس وقت دیکھی جا رہی ہے کہ ان کا انتخاب سن ٹولا, اور ان کے نزدیک یہی ہے کہ جو کرنا ہے ابھی کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو وہ اس کو آگے بڑھائیں گے, اور الٹیمیٹلی پھر کیا ہوگا وہ میدان جنگ میں ہی فیصلہ ہوگا. لیکن مڈل ایسٹ کے لیے کوئی اچھا ٹائم نہیں, اور پوری دنیا کے لیے اچھا ٹائم نہیں. اور پاکستان آپ دیکھیں اب تو مڈل ایسٹ کے ساتھ کنیکٹڈ ہو گیا ہے, اسرائیل نے یہاں بھی کاروائیاں شروع کر دی ہیں. تو یہ ملک جو ہے وہ سارے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں کہ بس یہ غزہ کا معاملہ ہے, تو غزہ کا معاملہ تو نہیں ہے. اسرائیل نے ٹرکی کے خلاف بھی جنگ کی تیاری شروع کر دی ہے. تو یہ تازہ ترین صورتحال جو آپ کے ساتھ شیئر کیا, ہم نے راز لگا کریں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.